बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप एवरीवन इज़ फाइन एंड डूइंग गुड। और आज इस वीडियो के अंदर हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं दैट इज़ दी शिमला कॉन्फ्रेंस। और इस वीडियो के अंदर हम शिमला कॉन्फ्रेंस को समझने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले हम उसके इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे कि शिमला कॉन्फ्रेंस है क्या, और उसके बाद हम शिमला कॉन्फ्रेंस मुनक्किद होने के पीछे पर्पस क्या था, उसका मकसद क्या था, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और फिर आखिर में हम ये समझेंगे कि उसका नतीजा क्या निकला। सो दीज आर द थिंग्स दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस। सो लेट्स स्टार्ट। और सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि शिमला कॉन्फ्रेंस है क्या। तो एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी शिमला में इन जून। आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस वो होती है जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो होती हैं उनकी एक कॉन्फ्रेंस की जाती है, उनकी एक मीटिंग रखी जाती है। जिस तरह अगर हम एग्जांपल लें कि आज पाकिस्तान के अंदर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, चाहे वो हुकूमत में हों या हुकूमत से बाहर हों, अगर एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस रखी जाती है तो उसका मतलब है उसमें पूरे मुल्क की जितनी भी बड़ी पार्टीज़ हैं उनको इनवाइट किया जाएगा। सो एट दैट टाइम दो दो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी इंडिया के अंदर। एक थी इंडियन नेशनल कांग्रेस और दूसरी थी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। और फिर छोटी भी थी, चंद छोटी पार्टीज़ भी थी, लेकिन ये जो थी ये मेन पार्टीज़ थी। तो इन ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड एट शिमला इन जून 1945। 1945 जून में शिमला के अंदर जो है एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस रखी गई टू बिल्ड कंसीलिएशन अमंग द पॉलिटिकल पार्टीज़ टू एक्ट अपॉन द वेवल प्लान। अब वेवल जो थे ये एक नए वाइसरॉय थे इंडिया के। और इंडिया के जो सियासी मसाइल थे उनके हल के लिए, इंडिया के अंदर मसाइल के हल के लिए उन्होंने अपना एक प्लान दिया था जो जाना जाता है वेवल प्लान के नाम से। और उस प्लान पे अमल दरामद करवाने के लिए और उस पे अमल करवाने के लिए उन्होंने एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलवाई जो शिमला के अंदर हुई थी जून 1945 में, जिसको जाना जाता है शिमला कॉन्फ्रेंस के नाम से। उसकी वजह ये थी कि वो जो वेवल प्लान उन्होंने दिया था उसके ऊपर वो अमल दरामद करवाना चाहते थे, और पॉलिटिकल पार्टीज़ की इत्तेफाक राय जो उनको मुतफ़िक करना चाहते थे उस बात पे, ताकि सब मिलकर जो है एक चीज़ को चलाया जा सके और उस प्लान के ऊपर अमल दरामद हो सके। सो दिस वाज द शिमला कॉन्फ्रेंस दैट वाज हेल्ड इन जून 1945 टू बिल्ड कंसीलिएशन अमंग द पॉलिटिकल पार्टीज़। पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उनमें इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस बुलाई गई इंडिया के अंदर, दैट इज़ नोन एज दी शिमला कॉन्फ्रेंस। इसके पीछे मकसद क्या था? जैसा कि हमने पहले ही भी बताया मैंने कि वेवल जो थे वो नए वाइसरॉय थे इंडिया के। और उन्होंने जो इंडिया के अंदर जो सियासी मसाइल थे, सियासी मसाइल क्या थे कि जो इंडियंस थे वो खुश नहीं थे ब्रिटिश गवर्नमेंट से, और ये चाहते थे कि वो उनकी अपनी हुकूमत हो। उनकी अपनी हुकूमत हो, लेकिन जो ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस थे वो चाहते थे कि सिर्फ ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस को हुकूमत दे दी जाए। और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो थी वो ये चाहती थी कि इंडिया के दो पार्ट्स की जाए, एक पाकिस्तान और दूसरा इंडिया। तो ये मसाइल चल रहे थे और उनके मसाइल के हल के लिए उन्होंने एक प्लान दिया। अ, और उस प्लान में उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि जब तक ये मसला हल हो जाता है तब तक हम ऐसा कर लेते हैं कि वाइसरॉय की जो एग्जेक्टिव काउंसिल है, अब एग्जेक्टिव काउंसिल क्या है? एग्जेक्टिव काउंसिल उस वक्त ये थी जिसमें आज आज की अगर हम बात करें, जिस तरह आज हमारे पास कैबिनेट होती है, काबीना होती है प्राइम मिनिस्टर की, जिसमें मिनिस्टर्स होते हैं, एजुकेशन मिनिस्टर होता है, हेल्थ मिनिस्टर होता है, और दूसरे फॉरेन मिनिस्टर होता है, और दूसरे जो मिनिस्टर्स होते हैं वो कैबिनेट फॉर्म करते हैं। तो उस वक्त जो थी उस कैबिनेट को जाता था एग्जेक्टिव काउंसिल के नाम से। तो उन्होंने ये कहा कि जब तक ये मसाइल हल हो जाते हैं तब तक जो इंडियंस हैं उनकी रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी एग्जेक्टिव काउंसिल, यानी जो कैबिनेट होगी उन उसके अंदर, यानी जो इंडिया के हैं मिनिस्टर्स बनेंगे इंडियंस, इंडियन मिनिस्टर्स बनेंगे, जिसमें एजुकेशन मिनिस्टर इंडियन होगा, हेल्थ मिनिस्टर इंडियन होगा, फाइनेंस मिनिस्टर इंडियन होगा। और जो है ताकि जो इंडियन हैं उनको ये एहसास हो कि वो ख़ुद के ऊपर ख़ुद ही हुकूमत कर रहे हैं। तो उन्होंने ये एक प्लान दिया कि जो एग्जेक्टिव काउंसिल है उसको दोबारा बनाया जाएगा, यानी जो कैबिनेट है उसके अंदर इंडियंस को रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी। सो दिस वाज द वेवल प्लान। और उसमें इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगी हिंदूज़ और मुस्लिम्स की। उन्होंने कहा कि
اب یہ مسئلہ بھی چل رہا ہے کہ ہندوز کی کتنی سیٹس ہوں، مسلمانوں کی کتنی ریپریزنٹیشن ہو. تو ایسا کر لیتے ہیں کہ ہم ایکول ریپریزنٹیشن دیتے ہیں، یعنی اگر انڈین ہندوز جو 5 ممبرس ہوں گے تو مسلمانوں کے بھی 5 ممبرس ہوں گے. تو اس لیے یہ ان کا پلان تھا، اور اسی وجہ سے انہوں نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی جون 1945 میں شملہ میں، جس کو جانا جاتا ہے شملہ کانفرنس کے نام سے. اب دوبارہ اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ویبل جو تھے وہ نئے وائسرا بنے انڈیا کے، تو انہوں نے ایک پلان دیا انڈین مسائل کو حل کے لیے. انہوں نے کہا جب تک آپ کے جو سارے مسائل ہیں، حکومت کون کرے گا، کیسے کرے گا، وہ حل نہیں ہو جاتے، تب تک ہم ایسا کر لیتے ہیں کہ جو کیبنٹ ہے، جو منسٹرز ہوں گے جو انڈیا کے افیئرس کو چلائیں گے، وہ ایگزیکٹو کاؤنسل جس کو جانا جاتا ہے اس کیبنٹ کو، اس میں ہم انڈینس کی ریپریزنٹیشن کر دیتے ہیں. یعنی جو برٹش پہلے حکومت چلاتے تھے، انگریز چلاتے تھے، اب اس کی جگہ انڈینس جو ہیں وہ خود منسٹرز بن جائیں اور وہ خود حکومت کریں. اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ایگزیکٹو کاؤنسل میں، کیونکہ ہندو مسلم کی جو مسائل چل رہے تھے، انہوں نے کہا ایکول ریپریزنٹیشن ہوگی، برابر جتنے ممبرس ہندوز کے ہوں گے اتنے مسلمس کے ہوں گے. اور اسی وجہ سے انہوں نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی ان جون 1945 ایٹ شملہ، جس کو جانا جاتا ہے شملہ کانفرنس کے نام سے. تو یہ مقاصد تھے اس کانفرنس کے. تو اب اس میں جو مسلمان ہیں اس کی جو صدارت کی انہوں نے، دوسرے بھی آل انڈین مسلم لیگ کے جو لیڈرز تھے آل انڈیا مسلم لیگ کے، وہ بھی موجود تھے اس میں، لیکن جو اس کو ہیڈ کر رہے تھے وہ کر رہے تھے قائد اعظم محمد علی جناح. تو آل انڈیا مسلم لیگ کا جو وفد تھا اس کی جو صدارت کر رہے تھے قائد اعظم کر رہے تھے، اور جو آل انڈیا نیشنل کانگریس تھے اس کی جو وفد کی جو صدارت کر رہے تھے وہ مولانا عبدالکلام آزاد کر رہے تھے. تو یہ کانفرنس ہو رہی تھی اور اس میں کافی ڈسکشنز ہوئیں، لیکن جو بات جس میں مسئلہ پیدا ہو رہا تھا وہ تھی کانگریس کی ڈیمانڈ. کانگریس یہ چاہ رہا تھا کہ اگر 5 سیٹس جو ہیں ہندوز کی ہیں تو وہ ساری کانگریس کو ملے، انڈین نیشنل کانگریس کو ملے. اور دوسری بات وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو مسلم لیگ جو مسلمانوں کی سیٹس ہیں نا، اس میں بھی جو ہے آل انڈین نیشنل کانگریس کو ریپریزنٹیشن دی جائے. یعنی جو مسلمانوں کی 5 سیٹس ہیں وہ ساری کی ساری آل انڈیا مسلم لیگ کو نہیں ملنی چاہیے. اور دوسری جگہ پر مسلم لیگ یہ کہہ رہی تھی کہ وہی واحد پارٹی ہے جو مسلمانوں کی ریپریزنٹیشن کرتی ہے. تو اس وجہ سے جو مسلمانوں کی ساری سیٹس ہیں وہ جو ہیں آل انڈیا مسلم لیگ کو ملنی چاہیے. یہ مسلم لیگ کا کلیم تھا. اب یہ چاہ رہے تھے آل انڈیا مسلم لیگ والے کہ جو مسلمان کی جو ساری سیٹس ہیں، 5 سیٹس جو مسلمانوں کے لیے ایگزیکٹو کاؤنسل میں دے رہے ہیں، وہ 5 سیٹس جو 5 ممبرس ہوں گے وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے ہوں گے. لیکن آل انڈیا نیشنل کانگریس یہ کہہ رہا تھا کہ ہماری پارٹی میں بھی مسلمان ہیں اور ہماری پارٹی بھی مسلمانوں کو ریپریزنٹ کرتی ہے، تو اس وجہ سے اس میں سے ایک سیٹ مسلمانوں کی ہمیں بھی دی جائے. یعنی ہماری پارٹی کا ایک مسلم رکن جو ہے وہ بھی جو ایگزیکٹو کاؤنسل ہے اس کا ممبر بنے. تو اس وجہ سے یہ جو ڈیڈ لاک تھا یہ برقرار رہا، اور مسلم لیگ کا یہ دعویٰ تھا کہ وہی مسلمانوں کی پارٹی ہے اور مسلمانوں کے جتنے ممبرس ہوں گے وہ آل انڈیا مسلم لیگ میں سے ہی ہوں گے. اور آل انڈیا نیشنل کانگریس یہ کہہ رہے تھے کہ مسلم لیگ واحد پارٹی نہیں ہے مسلمانوں کی، اور مسلمانوں کی نمائندگی آل انڈیا نیشنل کانگریس بھی کرتی ہے. تو اس وجہ سے اس مسلم کی جو 5 سیٹس ہیں اس میں سے ایک سیٹ انہیں دی جائے. سو دس واز اے ڈیڈ لاک، اور جس کے نتیجے میں یہ ڈیڈ لاک ختم نہیں ہو پایا اور یہ جو کانفرنس تھی یہ فیل ہو گئی. تو دس واز دا ریزلٹ کہ یہ کانفرنس اسی وجہ سے فیل ہوئی کہ یہ ڈیڈ لاک جو تھا یہ آخر تک برقرار رہا. سو دس واز آل اباؤٹ دی شملہ کانفرنس. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ میں آئے گی، اینڈ دس ویڈیو از گوئنگ ٹو بی ہیلپ فل فار یو. سو تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر آف یور سیلفس. اللہ حافظ.